अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम डॉक्टर तलहा है। मैं न्यूरोलॉजिस्ट हूँ और पाकिस्तान में प्रैक्टिस करता हूँ। आज की टॉक में मैं लेके हाज़िर हुआ हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव टॉपिक। बहुत से लोगों को पाकिस्तान में और इर्द गिर्द के जो कंट्रीज़ हैं जैसे इंडिया, बांग्लादेश, अफ़गानिस्तान वगैरह, इस चीज़ की बहुत कम अंडरस्टैंडिंग रहती है कि फ़िज़ियोथेरेपिस्ट्स क्या करते हैं। अमूमन जिस किसी ने भी हॉस्पिटल या क्लिनिक विज़िट किया होता है उन्होंने ये वर्ड फ़िज़िकल थेरेपिस्ट या फ़िज़ियोथेरेपिस्ट सुना होता है, लेकिन उनको ये आइडिया अच्छे से नहीं होता कि ये प्रोफेशनल्स क्या करते हैं। कुछ लोगों को ये मिसअंडरस्टैंडिंग रहती है कि सर्जन प्रॉपर डॉक्टर होता है और जो फॉर एग्ज़ाम्पल न्यूरोलॉजिस्ट हैं, मैंने ये भी सुना है कि वो एक्सरसाइजेज़ बताते हैं और इससे वो लोगों का इलाज करते हैं, हालांकि ये बिल्कुल सच नहीं है। उसके बाद मैंने ऐसी भी बात सुनी है कि फ़िज़िकल थेरेपिस्ट मालिश करते हैं यानी मसाज करते हैं और मसाज के ज़रिए से अपना इलाज करते हैं मरीज़ों का। ये भी बात सच नहीं है। अगर मतलब पार्शली आप कह सकते हैं कि इसमें कुछ सच है, लेकिन ज़्यादातर इस बात में सच्चाई नहीं है। फिर लोगों का ख़्याल ये रहता है कि फ़िज़िकल थेरेपिस्ट जो हैं वो डिफरेंट किस्म की जो है ना हीट लगा के या इलेक्ट्रिसिटी वगैरह के शॉक्स लगा के इलाज करते हैं। ये बात भी मुकम्मल तौर पे सच नहीं है, क्योंकि एक बड़ा अहम हिस्सा जो फ़िज़िकल थेरेपिस्ट करते हैं वो मुख्तलिफ़ किस्म की एक्सरसाइजेज़ वगैरह रहती हैं। तो फ़िज़िकल थेरेपिस्ट जनरली तब आपको ज़रूरत पड़ेगी खुदा न खास्ता या आपके किसी प्यारे को, जबकि किसी भी मेजर बीमारी या किसी लाइफ इवेंट की वजह से उनके चलने फिरने में या नॉर्मल फंक्शन में कमी आ गई हो। वो चाहे कोई मेजर सर्जरी हो, जैसे बहुत दफ़ा हार्ट सर्जरी के बाद जबकि पूरा सीना चाक कर दिया जाता है दिल को ऑपरेट करने के लिए, पेशेंट्स को वापस से नॉर्मल रूटीन में चलने फिरने उठने बैठने के लिए फ़िज़िकल थेरेपी की हेल्प की ज़रूरत होती है। उसके बाद मेरे शोबे में जो कि हम लोग स्ट्रोक के पेशेंट्स को देखते हैं, बहुत सारे स्ट्रोक के पेशेंट्स को ख़ास तौर पे जिनको ज़्यादा वीकनेस या चलने फिरने की प्रॉब्लम होती है, उनको फ़िज़िकल थेरेपी की काफ़ी अरसे तक ज़रूरत पड़ती है और वो फ़िज़िकल थेरेपी से काफ़ी फ़ायदा उठाते हैं। जैसे कि मैंने पहले बताया कि हमारे यहाँ ये बहुत कॉमन मिथ है, लोग ये गलत समझते हैं कि फ़िज़िकल थेरेपिस्ट मालिश करने वाले होते हैं। और जब भी मैं लोगों को ये कहता हूँ कि आप अपने मरीज़ की फ़िज़िकल थेरेपी करवाएं, तो बहुत से लोग ये ऑटोमेटिकली समझ लेते हैं कि इसका मतलब जैतून के गर्म तेल से मालिश करना है। हालांकि ये बात आपको फ़िज़िकल थेरेपिस्ट अच्छी तरह बता सकते हैं कि बहुत सी वीकनेस जब आप उसकी मालिश करें, जैसे कि फालिज से रिलेटेड जो वीकनेस आ जाती है, मालिश करने से वो वीकनेस बेहतर होने के बजाय अकड़न में तब्दील होना शुरू हो जाती है। तो बजाय इसके कि जो चीज़ हम चाहते हैं यानी कि मूवमेंट वापस आना, मरीज़ के जो जोड़ हैं वो अकड़ना शुरू हो जाते हैं, पट्टे सिकुड़ना शुरू हो जाते हैं और वो फंक्शन वापस से नहीं आता है जो कि हम लोग चाह रहे होते हैं उस मरीज़ के लिए करना। उसके बाद खुदा न खास्ता अगर किसी का एक्सीडेंट हो जाए, किसी की हड्डी टूट जाए, उसके बाद भी ऑपरेशन या बग़ैर ऑपरेशन के इलाज के बाद मरीज़ों को फ़िज़िकल थेरेपी से बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। इसी तरह अगर और किस्म की सर्जरीज़ हों, जैसे कि बैक सर्जरी जैसे न्यूरोसर्जन्स करते हैं, उसके बाद भी फ़िज़िकल थेरेपी उन पेशेंट्स को वापस अपने रूटीन के उठने बैठने चलने फिरने में हेल्प करते हैं। यहाँ पे ये भी बताना ज़रूरी है कि फ़िज़िकल थेरेपिस्ट का ओवरऑल मकसद, जैसे सारी की सारी मेडिकल प्रोफेशनल्स का मरीज़ की क्वालिटी ऑफ लाइफ को बेहतर करना होता है, वैसे ही फ़िज़िकल थेरेपिस्ट भी इसी एम के साथ मरीज़ को अप्रोच करते हैं कि वो ओवरऑल जो मरीज़ की ज़िंदगी की क्वालिटी है उसको वो इम्प्रूव करें और उसकी ज़िंदगी को बेहतर बनाएं और उसको इस काबिल बनाएं कि वो कुछ कर सकें जो वो अपनी ज़िंदगी में करना चाहते हैं। इसी पस मंज़र में वो पेशेंट्स के पेन को भी बहुत सी दफ़ा मैनेज करते हैं, यानी ऐसे तरीक़ों से जिसमें दवाएं शामिल नहीं हैं, जैसे कि हीट ट्रीटमेंट हो सकती है, लाइट इलेक्ट्रिकल शॉक्स हो सकते हैं, उसके अलावा मुख्तलिफ़ एक्सरसाइजेज़ हो सकती हैं। वो मरीज़ को एक्सरसाइजेज़ वगैरह करा के पेन को यानी दर्द को भी कंट्रोल करने में मरीज़ की काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकते हैं। एक कॉमन तरीन रीज़न जिसके लिए लोग फ़िज़िकल थेरेपिस्ट्स के पास जाते हैं वो कमर का दर्द है, और बहुत से कमर के दर्द फ़िज़िकल थेरेपी
سے ہی ٹھیک ہو جاتے ہیں، یعنی نہ ان کو دوا کی ضرورت پڑتی ہے اور نہ ان کو آپریشن کی ضرورت پڑتی ہے. لیکن یہ چیز ریکمینڈ کرنا کہ کون سا درد کس طرح کے علاج سے ٹھیک ہوگا، یہ آپ کا فزیشین ڈاکٹر کر سکتا ہے. وہ چاہے میڈیکل اسپیشلسٹ ہو یا جنرل پریکٹیشنر ہو یا نیورولوجسٹ ہو، وہ یہ ریکمینڈ کر سکتا ہے کہ کون سے درد کو آپ نے کس طرح ٹریٹ کرنا ہے. آیا میڈیسن کے ذریعے سے ٹریٹ کرنا ہے یا پھر فزیکل تھراپی کرنی ہے یا دونوں کا کمبینیشن کرنا ہے، یا پھر آپ کو سرجن کے پاس جانا چاہیے اور اپنے جو بھی پرابلمز ہیں اس کے لیے مناسب جو ہے نا ایویلیویشن کرانی چاہیے. تو مختصراً فزیکل تھراپسٹ جو ماڈرن میڈیسن کا سیٹ اپ ہے اس میں نہایت اہم ان کا رول ہے. وہ کلینک سیٹنگ سے لے کر ہاسپٹل سیٹنگ تک، ہاسپٹل سیٹنگ سے لے کر ری ہیب سینٹرز کی سیٹنگ تک مریضوں کی ہیلپ کرتے ہیں. حتیٰ کہ بہت دفعہ وہ مریضوں کے گھر جا کے بھی مریضوں کی ہیلپ کر دیتے ہیں، اور ان کو جو ہے نا مریض بھی عموماً بہت یوزفل پاتے ہیں، اور وہ ڈاکٹرز کے لیے بھی ایک نہایت اہم برج رہتے ہیں. مریض کی کمزوری والی حالت جس میں وہ چل پھر نہیں سکتے یا پراپر موومنٹس نہیں کر سکتے، ان کو اس حالت تک لے کے جانے میں جہاں پہ وہ پراپرلی چل پھر رہے ہوں، انڈیپینڈنٹ ہوں، خود واش روم جا رہے ہوں، خود سے اپنے کپڑے تبدیل کر رہے ہوں، صفائی ستھرائی کر رہے ہوں، تو فزیکل تھراپسٹ کا رول نہایت اہم ہے. کیونکہ ہم ایک مسلمان معاشرے کے اندر رہتے ہیں تو بہت سی دفعہ ایک اہم سوچ یہ آتی ہے کہ جب خواتین پیشنٹ ہوتے ہیں تو ان کے لیے کوئی مطلب بہت سی فیملیز اس وجہ سے فزیکل تھراپی سے دور ہٹ جاتے ہیں کہ وہ اپنی فیمیلز کا یا فیمیل خود سے اپنی جو ایسی ایکسرسائزز وغیرہ ہیں کسی میل فزیکل تھراپسٹ سے نہیں کرانا چاہتے ہیں. تو اس اثنا میں یہ بتاتا چلوں کہ اب کیونکہ پاکستان میں بہت سے فزیکل تھراپی سکولز ہیں تو بہت ساری بچیاں، بہت ساری خواتین فزیکل تھراپسٹ، کوالیفائڈ فزیکل تھراپسٹ ہیں، اور وہ مختلف ہاسپٹلز میں یا ریہیب سینٹرز میں یا حتیٰ کہ گھر جا کر بھی جو پیشنٹس ہیں ان کو اٹینڈ کرتے ہیں اور ان کو فزیکل تھراپی کی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں، اور ایک باپردہ ماحول کے اندر جو مریض کی ضروریات ہیں اس کو پورا کر لیتے ہیں. تو کسی بھی پیشنٹ کو اس وجہ سے کہ وہ فیمیل ہیں اس لیے ان کو فزیکل تھراپی سے ڈپرائیو نہیں کرنا چاہیے، بلکہ یہ ایفرٹ کرنی چاہیے کہ ان کے لیے کوئی فیمیل فزیکل تھراپسٹ کی تلاش کی جائے، اور آسانی سے خاص طور پہ شہروں کے اندر یہ چیز ارینج کی جا سکتی ہے. تو فزیکل تھراپی ایز آئی سیڈ کہ ایک بہت ہی اہم جز ہے ماڈرن میڈیسن کا. پوری دنیا کے اندر فزیکل تھراپسٹ رہتے ہیں، یہ بہت ہائیلی کوالیفائڈ پروفیشنلز ہوتے ہیں. پاکستان میں عموماً یہ لوگ 5 سال کا کورس کرتے ہیں ڈاکٹر آف فزیکل تھراپی کا، اپنے آپ کے ساتھ یہ کوالیفیکیشن اٹیچ کرنے کے لیے کہ ہم فزیکل تھراپی کر سکتے ہیں. جب بھی آپ کبھی فزیکل تھراپسٹ کی تلاش کریں تو یہ چیز کی تسلی کر لیں کہ وہ پراپرلی ٹرینڈ ہیں، وہ پراپرلی کوالیفائڈ ہیں. بہت سے لوگ مارکیٹ میں ایسے پھر رہے ہیں کہ جو کہ کوالیفائڈ نہیں ہیں، اور میں ایسا دیکھتا ہوں کہ ان کوالیفائڈ ان ٹرینڈ فزیکل تھراپسٹ مریضوں کا کئی دفعہ نقصان کر دیتے ہیں. مریضوں کا پرابلم اتنا زیادہ نہیں ہوتا، وہ امپراپرلی کوئی ٹوسٹنگ اینڈ ٹرننگ سے کبھی کبھی جو صرف کمر کا درد ہوتا ہے وہ مہروں کی تکلیف میں بدل جاتا ہے، شیاٹکا میں بدل جاتا ہے. تو آپ نے اس چیز کی تسلی کرنی ہے کہ اس فزیکل تھراپی کی کوالیفیکیشن بھی پوری ہے اور ریپوٹیشن بھی اچھی ہے. باقی مریضوں سے اس کے کچھ ریویوز وغیرہ یا انٹرنیٹ سے ریویوز دیکھیں کہ ان کے کیسا کام ہے. آخری بات یہ کہ فزیکل تھراپسٹ فزیشنز یا ڈاکٹرز اس سینس میں نہیں ہوتے ہیں جس طرح کہ آپ کا جنرل پریکٹیشنر یا میڈیکل اسپیشلسٹ. فزیکل تھراپسٹ کو ان کا لائسنس دوا لکھنے کی یا کسی قسم کا بھی آپریشن کرنے کی اجازت نہیں دیتا ہے. تو اگر آپ کا فزیکل تھراپسٹ آپ کو کوئی دوا پرسکرائب کرنا چاہتا ہے یا پھر وہ آپ کو کسی طرح کے آپریشن کی طرف لے کے جانا چاہتا ہے، چاہے وہ مائنر آپریشن ہی ہو، تو آپ کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ وہ فزیکل تھراپسٹ اپنی حدود سے باہر جا رہے ہیں اور وہ آپ کا نقصان کر سکتے ہیں کیونکہ ان کی پراپرلی اس چیز کے اندر ٹریننگ نہیں ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ٹاک سے آپ کی نالج اور اویئرنیس میں اضافہ ہوا ہوگا. اگر آپ کے ذہن میں کچھ سوالات ہیں تو ضرور ہمیں کامنٹ سیکشن میں لکھ بھیجیے گا. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.